हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। हदर निस्वां चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मुमताज़। आज एक नए वीडियो के साथ हाजिर हुई हूं। रमज़ान के इस तरबियती प्रोग्राम के चौथे रोज़े के दिन हम सच्चाई की ताकत हासिल करने की कोशिश करते हैं। इबादतों के साथ साथ रोज़मर्रा की ज़िंदगी में एक सच्चा मोमिन बनने के लिए जिन औसाफ की एक मुसलमान के लिए ज़रूरत होती है, उन्हें हम इस माह में सीखते चले जाएंगे और अपनी नेकी की ताकत बढ़ाते जाएंगे। हमारी पर्सनालिटी में मुस्बित तब्दीलियां लाते जाएंगे इंशाअल्लाह। हम माह रमज़ान के मुबारक और रहमतों वाले महीने में अपने आप को ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश करेंगे। जब हम एक माह मुकम्मल कर लेंगे तो अपना मुहासिबा करेंगे कि हमें कितनी तब्दीली आई है। चूँकि ये मुक़द्दस महीना मुसलमानों को बुराइयों से बचने और नेकियां करने के लिए दिया जाता है। हमारे बहुत सारे मुस्लिम भाई बहन बहैसियत मुसलमान अपनी ज़िम्मेदारियों और मकसद हयात से दूर हो गए हैं, बुराइयों में घिर चुके हैं। रमज़ान की बदौलत हम अपने पर्सनालिटी को रोज़ बरोज़ चमकाते जाएंगे। तो आइए आज हम यानी रमज़ान के चौथे रोज़े में सच्चाई की ताकत कैसे हासिल करें और सच्चाई की अहमियत के बारे में भी जानकारी हासिल करते हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब कभी मेरा नया वीडियो आए आपको इसकी इत्तला मिलती रहे। चलिए व्यूअर्स, शुरू करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि सच्चाई निजात दिलाने वाली है और झूठ हलाक करने वाली है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया है हमें इस पर अमल करना चाहिए, क्योंकि हमारा तजुर्बा भी यही है कि जब इंसान झूठ बोलते हैं तो उसका झूठ उसके लिए तबाही व बर्बादी की वजह बन जाता है। एक झूठ बोलने के बाद उस झूठ को निभाने के लिए मज़ीद झूठ बोलने पड़ते हैं, और जब हकीकत खुल जाती है तो माशरे में झूठे इंसान पर कोई भरोसा नहीं करता। इसलिए तो कहा जाता है कि सच्चाई बहुत बड़ी ताकत है। सच्चा इंसान हमेशा कामयाब व कामरान होता है। रमज़ान के इस माह में हम सच बोलने की आदत डाल लें, क्योंकि अगर इंसान कामयाब ज़िंदगी गुजारना चाहता है तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि वो सच्चाई को अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के लिए लाजिम कर ले, अपनी आदत बना ले। कहा जाता है कि झूठ की उम्र बहुत कम होती है, झूठ कभी ना कभी पकड़ा जाता है। सच्चाई के उसूल को हमेशा याद रखिए, क्योंकि सच्चाई ही हमें जन्नत में ले जाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोला करते थे, इसीलिए आपको लोग सिद्दीक़ कहकर पुकारने लगे थे। आपकी बात का दुश्मन तक एतबार करते थे। वो जानते थे कि आप कभी झूठ नहीं बोल सकते। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अबू जहल ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, आए मोहम्मद, हम अहले कुरैश तुम्हें नहीं झुटलाते, हम तो उस चीज़ की तकज़ीब करते हैं जो तुम लेकर आए हो। यानी अबू जहल ने कहा कि हम जानते हैं तुम सच्चे हो, हमने कभी भी तुमको झूठ बोलते हुए नहीं देखा। लोगों में सच्चे और अमानतदार होने की हैसियत से आप मशहूर हैं। सबको आपको सच्चा और अमानतदार समझते हैं। हम दरअसल तुम्हारी किताब और शरीयत को नहीं मानते। हज़रत सुफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन सलीम फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया गया कि मोमिन बुज़दिल भी होता है क्या? तो आपने फरमाया हाँ, हो सकता है। फिर अर्ज़ किया गया कि क्या मोमिन झूठा भी हो सकता है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नहीं। देखिए, अल्लाह के रसूल ने इंसानी नफ्सियात की कमज़ोरी को कितनी सफाई से पेश किया है कि मुस्लिम डर भी सकता है, क्योंकि इंसानी नफ्सियात है कि एक इंसान बुज़दिल भी हो सकता है। वो इंसानी नफ्सियात है, लेकिन जब किरदार की बात आती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमिन कभी भी झूठा नहीं हो सकता, और जो झूठ बोलता है और अपने झूठ को छुपाने के लिए झूठ पर झूठ बोले चले जाता है, ये ऐसा करना मुसलमानों का किरदार नहीं। लिहाजा हम आज से ही अहद कर लें, हम
جھوٹ کی لعنت کو چھوڑ کر صرف اور صرف سچائی پر قائم رہیں، لیکن جب بھی بات کریں سچی بات کریں۔ میڈیکل سے بھی سچائی کے فائدے ثابت ہو چکے ہیں۔ سچ بولنے سے انسان کی جسمانی اور دماغی صحت بہتر ہوتی ہے۔ جھوٹ بولنے سے تو نیند بھی ٹھیک سے نہیں آتی۔ آج جھوٹ ہماری زندگیوں میں ایسا رچ بس گیا ہے کہ ہم جھوٹ کو معیوب نہیں سمجھتے۔ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے زبان سے جھوٹ نکل جاتا ہے۔ یاد رکھیے، اس سے انسان کی شخصیت ڈیمیج ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ 3 خصلتیں ایسی ہیں جو منافق ہونے کی نشانی ہیں، یعنی کسی مسلمان کا کام نہیں کہ وہ یہ کام کرے۔ اگر کسی انسان میں یہ 3 باتیں پائی جائیں تو سمجھ لو کہ یہ منافق ہے۔ وہ 3 باتیں یہ بتائی گئی ہیں کہ وہ جب بھی بات کرے تو جھوٹ بولے، اور دوسری بات یہ بتائی گئی ہے کہ وعدہ خلافی کرنے والا، تیسری بات امانت میں خیانت کرنے والا انسان منافق کہلایا گیا ہے۔ اگر وہ نماز پڑھے، روزہ رکھے اور زکوٰۃ دے، لیکن حقیقت میں اسلام کی بنیاد جو ہے، اسلام کی بنیادی صفت کو یعنی سچائی کو جو چھوڑ چکا ہے، اسلام کی بنیادی صفت کو چھوڑنے والا منافق کہلاتا ہے۔ سچائی کو اختیار کر کے ہی آپ مکمل مسلمان بن سکتے ہیں۔ سچے اور پکے مسلمان بننے کے لیے آپ کو سچائی پر چلنا ہی پڑے گا، اور جو لوگ وعدہ کر کے اسے پورا کرتے ہیں وہی سچے مسلمان کہلاتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں ہمیشہ سچ کہنا چاہیے، خواہ اس سے کوئی ناراض ہی نہ ہو جائے، لیکن اللہ ناراض نہ ہو، اس بات کا ہمیں دھیان رکھنا چاہیے۔ سچے مسلمان کو ہمیشہ عزت اور قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، کیونکہ سچائی سے دل پاک ہوتا ہے، اور جس شخص کا دل پاک ہوتا ہے اس کی پوری زندگی پاک و صاف ہوتی ہے۔ لیکن بعض وقت ہم سنی سنائی باتیں بھی بغیر تحقیق کے دوسروں میں پھیلاتے ہیں۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جو بات ہم پھیلا رہے ہیں وہ غلط ہو، تو یہ بھی جھوٹ کے دائرے میں شمار ہوتا ہے۔ لہٰذا آدمی کو چاہیے کہ جو کچھ کہے پہلے اس کی تحقیق کر لے، اس کے بعد بیان کرے۔ اور مزید یہ کہ جھوٹی شہادت بھی نہ دیں۔ اپنی جھوٹی گواہی دینے والا انسان بھی منافقوں میں ہی شمار ہوگا، اس سے بھی بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم روزمرہ کی زندگی میں بچوں کے ساتھ بھی جھوٹ بولتے ہیں، جیسا کہ عام طور پر ہم لوگ بچوں کو بہلانے کے لیے، انہیں ڈرانے یا ان سے کام نکالنے کے لیے کوئی جھوٹی بات کہہ دیتے ہیں کہ ہم تمہیں یہ لے کر دیں گے، فلاں جگہ تفریح کے لیے لے جائیں گے۔ یہ بھی جھوٹ ہوتا ہے اگر آپ اس وعدے کو پورا نہ کریں تو۔ اگر ماں باپ ہی جھوٹ بولیں گے تو بچے بھی جھوٹ بولنے لگ جائیں گے۔ لہٰذا بچوں سے یا کسی اور سے جو بھی وعدہ کرو اسے پورا کرو، کیونکہ سچا مومن ہمیشہ سچ بولتا ہے۔ شاعر مشرق علامہ اقبال نے کیا خوب کہا ہے کہ مٹ جائے گناہوں کا تصور ہی جہاں سے اقبال، مٹ جائے گناہوں کا تصور ہی جہاں سے اقبال، اگر ہو جائے یقین کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ دل پاک نہیں تو پاک ہو نہیں سکتا انسان، دل پاک نہیں تو پاک ہو نہیں سکتا انسان، ورنہ ابلیس کو بھی آتے تھے وضو کے فرائض بہت۔ دیکھیے، مسلمان ہمیشہ سچ بولتا ہے، کوئی فراڈ نہیں کرتا، کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، اپنے اہل خاندان فیملی ممبرز کے ساتھ سچائی سے نبھاتا ہے۔ مثال کے طور پر گھر والے یا دوست احباب آپ سے جب پوچھتے ہیں کہ کہاں گئے تھے تو اکثر لوگ جھوٹ بول دیتے ہیں کہ میں فلاں جگہ گیا تھا، جبکہ وہ کہیں اور جا کر آتے ہیں۔ انسان جھوٹ اس وقت بولتا ہے جب وہ کسی سے ڈرتا ہے۔ آپ لوگوں سے ڈرنے لگتے ہیں تو اپنے کاموں کو چھپانے کے لیے بھی جھوٹ بولتے ہیں۔ اس طرح جھوٹ بول کر آپ لوگوں کو تو دھوکہ دیتے ہی ہیں، لیکن اپنے آپ کو بھی دھوکہ دیتے ہیں۔ اپنے آپ سے یہ کہیں کہ جھوٹ بولنے کے بجائے اگر آپ اپنے آپ سے یہ کہیں کہ میں صرف اللہ سے ڈرتا ہوں، مجھے لوگوں کا ڈر نہیں،
میں صرف اللہ سے ڈروں گا تو ایسا بندہ سچ بولنے لگ جائے گا۔ لہٰذا رمضان کے اس مبارک مہینے میں اللہ ہم کو سچائی پر چلنے کی طاقت عطا کرے اور تا حیات اس پر قائم رہنے کی توفیق بھی عطا کرے، اس کی قوت بھی ہمیں عطا کرے۔ اللہ اتنی قوت ہمیں عطا کرے کہ ہم زندگی بھر سچائی پر قائم رہ سکیں۔ خدا حافظ۔